अपनी मां दी जनाजे वाली डोली चुकी होवेगी ते नाले सारियां वीरां ने रल के आखिया है गल है अम्मा हवाले रब दे ते मिल ले जांदी वारी इस मिलने नू याद करे सा ते रोसा उमरा सारी। मेरे वीरो जदों जनाजे वाली डोली चाण दा वेला हुंदा है एक ऐलान जरूर हुंदा है रुक जाओ धीआं आखिरी वार मां दा मुंह वेखण आईयां ने। जदों मेरा वीर शौकत अली भैणां आईयां उस आखिरी वार मां दा उन्हां चेहरा वेखिया सी फिर यतीमी दे एहसास नाल भैणां दे सिर ते वड्डे भरा हथ रखदे ने। कोटुर जाना है तमाशे वालड़ ने हा मेला भरिया भराया रह जाना है अज मेला लगा है। मेरे वीर जफर इकबाल दी मामी जान टुर गई है अज मेरे वीर भाई शौकत अली भाई गुलाम अब्बास बशारत अली रफाकत अली दी अम्मी जान टुर गई। बाप मोहम्मद इरशाद भी टुर गया। इस डोली का पता इन्हों पिया लगता है जिन्हों की मां टुर गई जिन्हों का बाप टुर गया टुर जाना है तमाशे वालड़ ने हा मेला भरिया भराया और रह जाना है तू ते बुलबुल एक पानी दा हा मेरे वेंदिया वेंदिया ढह जाना है। किते जंजा किते डोले ने किते गुड्डियां ते किते पटोले ले डोली वालियां डोली नो ले जाना मेल बैठा बिठाया रह जाना है। भाई शौकत अली मैं उस डोली की गल पिया करना वा ये डोली सुनदिया किसी नूं विछड़ी मां याद आ जाती है किसी नूं विछड़िया प्यो याद आ जाता है किसी नूं विछड़िया वीर याद आ जाता है किसी नूं ईदां ते भरावां दी याद खा जाती है। मैं उस डोली की गल करन लगा वा जड़ी मेरे वीर शौकत ने भाई गुलाम अब्बास रफाकत ने अपनी मां दी जनाजे वाली डोली चुकी होवेगी ते नाले सारियां वीरां ने रल के आखिया है गल है अम्मा हवाले रब दे ते मिल ले जांदी वारी इस मिलने नू याद करे सा ते रोसा उमरा सारी। मेरे वीरो जदों जनाजे वाली डोली चाण दा वेला हुंदा है एक ऐलान जरूर हुंदा है रुक जाओ धीआं आखिरी वार मां दा मुंह वेखण आईयां ने। जदों मेरा वीर शौकत अली भैणां आईयां उस आखिरी वार मां दा उन्हां चेहरा वेखिया सी फिर यतीमी दे एहसास नाल भैणां दे सिर ते वड्डे भरा हथ रखदे ने। जदों भैण ने वीर नूं टुरिया हुंदा है किसी नूं विछड़ी वीर याद आ गए किसी नूं विछड़ी मां याद आ गई एक आवाज हुंदी है रुक जाओ धीआं आखिरी वार मां दा मुंह वेखण आईयां ने। जदों मां दी जनाजे वाली डोली मेरे वीर शौकतुरा रफाकतुरा ने टोरी सी विछड़िया बाप भी याद आया सी अब्बे इरशाद दी याद भी आई सी मियां साहब दी रूह तड़प गई। मियां साहब आंदे ने प्यो मरे सिर नंगा होवे ते वीर मरण कंड खाली मावा बाज मोहम्मद बख्शा कौन करे रखवाली टुर गए यार मोहब्बता वाले नाल ही ले गए हासे दिल नहीं लगता यार मोहम्मद हुण जाइए केड़े पासे
اللہ جاندا ہے میں عید گجراں والے پڑھائی ہے جدوں نماز پڑھا کے میں باہر نکلیا لوگ ایک دوجے نو ملدے پے نے میں ایک نوجوان نو ویکھیا مسجد دے ستون نال تھپا مار کے ڈکری رون لگ پیا میں کیا بھائی جان تانوں کی ہویا آندا قاری صاحب اگے جاندا سا ماں بازو کھلار کے ملدی آئی ہن جانا ہے میری ماں نظری کوئی نہیں آنا میری ماں ٹر گئی ہے سہ جوڑ سنگت دے ڈٹھے تے آخر وتھا پیاں جنہ باجوں ایک پل نہیں سمجھوں دے اج شکلاں یاد نہ رہیاں میاں مشتاق صاحب دسو نا جدوں عمران جلوی دے گھر جاندے ہو سو ادوں تو نکے جے لال نو سینے لا کے ضرور آندے ہو سو گے لے یار حوالے رب دے تے میلے سن 4 دناں دے بھائی ظفر اقبال جدوں سجنے جدے نکھڑ جان جڑے میرے غوث اعظم دے منن والے ہوں پھر نکا جیا لال چھڑ کے جاوے پھر یاداں ساری زندگی ہوندیاں رہندیاں نے بس مکدی گل مکاواں ڈولیاں شوکت علی بڑیاں ٹردیاں تساں بھی ویکھیاں میں بھی ویکھیاں 5-4 جنازے 10 جنازے ویکھے پر ایڈی ڈاڈی ڈولی کائنات وچ کسے نہیں ویکھی جویں میرے ویرو حسین دی سکینہ نے کربلا وچ علی اصغر دی لاش تے گھوڑے دوڑ دے ویکھے اکبر دی لاش تے گھوڑے دوڑ دے ویکھے بڑیاں ڈاڈیاں ڈولیاں ٹریاں پر زینب دے ویراں ورگی ڈولی کسے کربلا وچ جدی نہیں ویکھی بس دل اجازت نہیں دیندا اے ذکر چھڑ جائے پتھراں وی رو کے دسیا حسین دے غم وچ بس مکدی گل مکاواں تتی سیخ تے مکھن پکاونا بڑی ڈاڈا اوکھا کم بچڑے کو ہاں کے دین بچاونا میرے پیر حسین دا لال کو ہاں کے دین بچاونا میرے پیر حسین دا کم کملی دنیا چیتے رکھیا ابراہیم دا لیلا بول گئی ویخ محمد بخشا حسین دا ڈیگر ویلا قدر اولاد دی ماں پیو جانے اب جی کی جانے لوگ بگانا قدر حسین دی ماں زہرا جانے یا جانے حسین دا نانا یار زندہ صحبت باقی اللہ نے پھر کدی موقع بخشیا تے حضور دے ذکر چ انشاءاللہ چند گلاں سرکار دیاں کرانگے اللہ تعالیٰ میرے ویر بھائی شوکت علی بھائی غلام عباس بشارت علی رفاقت علی اللہ توڑی ماں نو توڑے پیو نو جنت چالا موقع عطا فرمائے اولاد چنگی ہوئے اپنے والدین دی محفلاں بھی ختمت کرا چھڑ دیئے اللہ انہوں دی قبر تے کروڑا رحمتہ فرمائے دوران گفتگو کسے نو میری تقریر چو کسے میرے جملے چو دل دکھیا ہوئے تو میں معذرت خواہاں پردیسی بندہ میں نے معاف کرے آئے اللہ میری توڑی کاوش قبول فرمائے اللہ سب تے اپنی خاص نظر کرم فرمائے اللہ انہا پرامان دے جنہ دے سر تو ماں باپ دا سایہ اٹھے اللہ اپنی رحمت دا سایہ شامل حال فرمائے آمین وما علیہ الا البلاغ